जाफ़र शिराज़ी आप सबको सलाम अर्ज़ करता है। नए साल की नई खुशियों के साथ, नए साल के नए ख्वाबों के साथ हम सब 2026 का इंतज़ार कर रहे हैं और मेरी दुआ है कि ये साल आप लोगों के लिए, हमारे लिए, सबके लिए एक बेहतरीन साल हो, जंगों से पाक हो और तबाहियों से पाक हो। दोस्तों, आज मैं एक ऐसे शख्स के बारे में बात करना चाहूँगा आप सबसे। वो दुनिया का एक बड़ा ही कहना चाहिए कि बहुत ही अमीर तरीन शख्स था। जाहिर है, जब आपके पास बेपनाह दौलत हो, जब आपके पास इतनी दौलत हो कि आप उसे गिन भी ना सकें, तो आपके शौक़ भी निराले हो जाते हैं। तो उसके शौक़ बहुत थे। सबसे बड़ा शौक़ तो ये था कि जो भी नई गाड़ी आती थी, नई कार आती थी, वो उसे ख़रीद लेता था, महंगी से महंगी भी। दूसरा शौक़ उसका ये था कि कोई भी घर, जो कि घर नहीं महल होता था, वो महल ख़रीद लिया करता था, बस एक शौक़ पे। ज़ाहिर दौलत थी। और फिर ऐसे लोग यकीनन कहीं दूसरी दुनिया में, दूसरे मुल्कों में जाते हैं तो कमर्शियल फ़्लाइट से नहीं जाते। इसीलिए उसने अपने लिए एक जेट तैयारा भी ख़रीद लिया था। तो इस तरह उसकी लाइफ सबके लिए एक मिसाल थी और हर कोई उसे बड़ा हसरत से देखा करता था। लेकिन एक चीज़ उसमें एक अजीब सी थी, जो कि एक कहना चाहिए कि हर इंसान उसके बारे में जानना चाहता था कि ये क्या है। और वो ये थी कि वो कहीं भी जाता, चाहे किसी पार्टी में जा रहा हो, चाहे किसी मीटिंग में जा रहा हो, चाहे किसी और मुल्क सफ़र कर रहा हो, उसके गले में एक ऐसा कहना चाहिए कि एक बर्तन सा लटका हुआ होता था चेन के ज़रिए, जिसमें उसका एक हाथ रहता था। हर कोई उससे पूछता था, दोस्त, अखबार वाले, चैनल्स के लोग, कि ये क्या है, इसमें क्या राज है। वो किसी का जवाब नहीं देता। वो कहते हैं ना कि कुल्ले नफ्सिन ज़ायक़तुल मौत। हर इंसान को, चाहे वो अमीर हो, चाहे गरीब हो, चाहे गोरा हो, चाहे काला हो, मौत का जायका ज़रूर चखना है। तो हुआ ये कि उसे कोई बहुत ही ख़तरनाक किस्म की बीमारी हो गई और डॉक्टरों ने कह दिया कि अब तुम 1 हफ्ते से ज़्यादा ज़िंदा नहीं रहोगे। पैसा था, दौलत थी, उसने हर तरह से कोशिश की कि ये डॉक्टरों की ये राय बदल जाए, लेकिन दुनिया भर के डॉक्टरों ने उसे यही कहा कि अब तुम्हारा टाइम ख़त्म हो चुका है। उसके एक बेहतरीन दोस्त ने आकर उससे कहा कि देखो, तुम अब इस दुनिया से जाने वाले हो, तुम भी ये बात जानते हो। एक राज जो तुमने हमें कभी भी नहीं बताया, मैं तुम्हारा गहरा दोस्त हूँ, लेकिन तुमने मुझे भी नहीं बताया, वो राज आज बता दो। अगर तुम बोलोगे तो मैं उस राज को अपने सीने में छुपा कर रखूँगा कि मुझे ये बताओ कि तुम्हारा हाथ इस बर्तन के अंदर क्यों रहता है 24 घंटे। वो उसे देखकर हल्का सा मुस्कुराया। उसने कहा कि अब जबकि मेरा आखिरी वक्त हो चुका है तो मैं इस बात को छुपाऊंगा नहीं, मैं तुम्हें बताता हूँ और तुम बिलाशक इसे लोगों को भी बता सकते हो, क्योंकि इसमें लोगों के लिए एक सबक भी होगा। तो दोस्तों, मैं ये कहानी सारी उसी की ज़बानी सुनाता हूँ। आप ये मत समझिएगा कि जब मैं का लफ्ज़ कहूँ तो आप सोचे कि शायद मैं हूँ वो। तो कहने लगा कि मैं एक नॉर्मल सा एक इंसान था, छोटी मोटी जॉब करता था और एक पुरसुकून ज़िंदगी गुजार रहा था। मैं रोज़ाना जब दफ्तर सुबह सवेरे जाता तो वहाँ बस स्टॉप पर एक फ़कीर बैठा हुआ होता, बूढ़ा फ़कीर था वो। तो मैं जो भी मेरे पास खुले पैसे होते, मैं उस फ़कीर को दे दिया करता। उस फ़कीर की एक ख़ास बात ये थी कि कितने अरसे तक मैं देखता रहा कि बारिश हो, आंधी हो, तूफ़ान हो, गर्मी हो, सर्दी हो, वो कभी नागा नहीं करता था। सुबह जब मैं पहुंचूं तो वो उस बेंच पर बैठा हुआ मिलता था मुझे।
تو میری بھی ایک عادت سی ہو گئی تھی کہ میں روزانہ اس کو جو ہے کچھ نہ کچھ ضرور دیتا تھا، اور ایک وقت ایسا بھی آیا کہ مجھے ایسا لگنے لگا کہ جیسے وہ میرا انتظار بھی کرتا ہے۔ خیر، یہ سلسلہ چلتا رہا۔ ایک دن میں جب بس اسٹاپ پر پہنچا تو میں نے دیکھا کہ وہ فقیر وہاں پر موجود نہیں تھا۔ خیر، کوئی بات نہیں، ہو سکتا ہے طبیعت ٹھیک نہ ہو، کسی وجہ سے نہیں آیا ہو۔ میں دفتر چلا گیا۔ دوسرے دن جب میں دوبارہ اپنے دفتر کی طرح لیے نکلا تو آج بھی وہ اپنی جگہ پر نہیں تھا، اس بینچ پہ وہ بینچ خالی تھی۔ اب تھوڑی سی مجھے پریشانی ہوئی، کیونکہ ایک روزانہ نظر آنے والا ملنے والا شخص جو ہے نا، اس سے ایک انسیت سی ہو جاتی ہے۔ خیر، میں دفتر چلا گیا کیونکہ مجھے دیر ہو رہی تھی۔ واپسی میں میں نے وہاں کے لوگوں سے پوچھا، میں نے کہا کہ یہ جو فقیر بیٹھتا ہے یہاں پہ، یہ 2 دن سے آ نہیں رہا ہے، کوئی جانتا ہے اس کے بارے میں کہ کیا وجہ ہے؟ ایک شخص نے کہا کہ جی ہاں، مجھے معلوم ہے، وہ بہت سخت بیمار ہے۔ میں نے کہا بھی کسی کو اگر ایڈریس اس کا پتہ معلوم ہو تو مجھے بتاؤ، میں اس کی مدد کرنا چاہتا ہوں۔ ایک شخص نے مجھے کہا آئے میں آپ کو اس کا گھر دکھاتا ہوں۔ خیر، اس کا گھر کیا تھا؟ ایک چھوٹا سا ٹوٹا پھوٹا سا کمرہ سا تھا جس کا دروازہ بھی نہیں تھا۔ میں جیسے ہی اندر آیا تو وہ بوڑھا شخص جو ہے وہ لیٹا ہوا تھا، بہت بری حالت تھی اس کی۔ میں نے یہ نوٹ کیا کہ جیسے ہی میں اندر آیا اس نے مجھے دیکھا تو اس کی آنکھوں میں ایک چمک سی پیدا ہو گئی، ایسا لگا جیسے اسے مجھے دیکھ کر اسے بہت خوشی ہوئی ہے۔ میں گیا اس کے پاس، میں نے اس کی طبیعت دیکھی، میں نے کہا کہ میں ڈاکٹر تمہارا علاج کراتا ہوں۔ اس نے کہا نہیں، میں کسی ڈاکٹر کی مجھے ضرورت نہیں ہے، میرا آخری وقت آ گیا ہے اور میں تمہارا ہی انتظار کر رہا تھا۔ میں نے کہا میرا انتظار؟ ہاں، میں تمہارا انتظار کر رہا تھا کہ تم ایک بہت ہی شریف اور نیک انسان ہو، اس لیے میں چاہتا ہوں کہ وہ کام میں تمہارے سپرد کر کے جاؤں۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، بولے بابا جی کیا کام ہے؟ اس نے کہا یہ سامنے کونے میں آپ دیکھ رہے بڑا سا بورا پڑا ہوا ہے، یہ تمہیں پتہ ہے اس میں کیا ہے؟ میں نے کہا مجھے کیا پتا ہوگا۔ کہنے لگا اس میں میری ساری زندگی کی کمائی ہے۔ جی ہاں، وہ پورا بورا جو تھا وہ پیسوں سے بھرا ہوا تھا۔ اس نے کہا یہ ساری میری محنت کی کمائی ہے، میں نے ساری زندگی برے سے برے موسم میں، برے سے برے حالات میں بھی جو ہے کبھی بھی میں نے اپنے کام سے غافل نہیں ہوا، میں نے بھیک مانگ کے یہ سارا پیسہ جمع کیا ہے۔ اب جب کہ میں مر رہا ہوں تو میں نہیں چاہتا کہ یہ دولت، یہ پیسہ کسی اور کے ہاتھ لگے اور وہ اس سے عیاشی کرے۔ یہ میرا پیسہ ہے، میری محنت کا پیسہ ہے، میری دولت ہے، میں اسے اپنے ساتھ لے جانا چاہتا ہوں، اور مجھے تم سے پورا امید ہے کہ تم میری بات مانو گے، اور جب تم مجھے دفناؤ تو یہ بورا بھی میرے ساتھ رکھ دینا۔ بڑی عجیب سی بات تھی، لیکن بہرحال میں نے کہا ٹھیک ہے بابا جی جیسا آپ بولے۔ تھوڑی دیر میں کیسا لگا کہ اس کی وہ بہت بڑی خواہش پوری ہو گئی اور اس کے بعد وہ چل بسا۔ میں نے بھی حسب وعدہ اس کو، وہ اس کی تمام دولت کو جو بورا تھا وہ اس کے ساتھ ہی اس کے آخری آرام گاہ میں رکھوا دیا۔ خیر، کچھ ہی عرصہ گزرا تھا تو ہمارے ایک ملک میں حالات، کچھ معاشی حالات اتنے خراب ہو گئے تو ہماری کمپنی بند ہو گئی۔ ظاہر ہے میں بھی بے روزگار ہو گیا، اور بھی لوگ بے روزگار ہو گئے۔ اب کہیں میں نوکری ڈھونڈنے جاتا تو مجھے نوکری نہیں ملتی تھی، ہر کوئی پریشان تھا۔ پھر وہ ایسا وقت آ گیا کہ ہمارے لیے، میرے بیوی بچوں کے لیے فاقے کرنے کا وقت آ گیا۔ میں بہت پریشان تھا۔ تب اچانک میرے ذہن میں خیال آیا، اور وہ خیال یہ تھا کہ وہ جو بابا جی نے پیسے، وہ دولت اپنے ساتھ جمع کی ہے، اس کے کس کام کی؟ وہ تو وہاں پہ مٹی کا ڈھیر بن گیا، وہ پیسہ، وہ دولت وہ کیا کرے گا؟ لیکن کم از کم اگر میں وہ دولت نکالوں، وہ پیسہ نکالوں تو میرے بیوی بچوں کو فاقہ نہیں کرنا پڑے گا۔ میں کبھی قبرستان وغیرہ جو ہے وہ دن کے وقت ہی جاتے ہوئے ڈرتا تھا، تو بہرحال مجھے رات کے وقت وہاں جانا پڑا۔
मैंने से कुछ सामान लिया जो कि वहाँ के लिए ज़रूरी था खुदाई वगैरह करने के लिए। चाँद चमक रहा था, उसकी हल्की हल्की सी रोशनी आ रही थी। बड़ी हिम्मत करके मैं वहाँ तक पहुँचा और वहाँ पर खुदाई करके सारा देखा तो वो थैला जो था, वो बोरा जो था, वो एज इट इज़ वहाँ पड़ा हुआ था। मैंने ऐसे ही एहतियातन ऐसे उस पर हाथ डाला। हाथ डालते ही मुझे ऐसा लगा जैसे किसी चीज़ ने मुझे डंक मारा, जलन सी मुझे महसूस हुई। खैर मैंने उसकी परवाह नहीं की, मैंने वो बोरा खींच खाच के बाहर निकाला और उसके बाद वो लेकर मैं अपने घर आ गया। उन पैसों से, उस दौलत से मैंने सोचा था कि मैं अपना कारोबार शुरू करूंगा, लेकिन घर आते आते मेरे उस हाथ में इतनी शदीद जलन हो रही थी, इतनी शदीद जलन हुई कि मैं बर्दाश्त नहीं कर पा रहा था। मैंने घर आते ही जल्दी से अपना हाथ ठंडे पानी में डाला तो मुझे थोड़ा सुकून हुआ। उसके बाद मैंने जैसे ही थोड़ी देर के लिए बाहर निकालने की कोशिश की तो फिर दोबारा मैं तड़पने लग गया। दोबारा मैंने पानी में हाथ डाल दिया, ठंडे पानी में, मुझे फिर सुकून सा महसूस हुआ। अब ये मेरी मजबूरी बन गई कि मुझे अपना हाथ पानी में हर हाल में रखना था। मुझे नहीं मालूम मुझे किस चीज़ ने डंक मारा था, लेकिन उसकी दौलत के अंदर से कोई ना कोई ऐसी चीज़ ज़रूर थी। बहरहाल वो पैसा मैंने कारोबार में लगाया और आज तुम लोग देख रहे हो कि कितना बड़ा कारोबार हो गया, सब कुछ हो गया। लेकिन इन सब के बावजूद मैं, इतनी दौलत होने के बावजूद भी मैं इस बीमारी से, इस जलन से, इस हाथ की परेशानी से निजात ना पा सका। ये है मेरे हर वक्त इस हाथ को पानी में रखने की वजह। तो दोस्तों, ये जो दौलत होती है ना, ये दुनिया तक ही महदूद रहती है। इसे अपने ऊपर खर्च करें, इसे अपने प्यारों पर खर्च करें, इसे ज़रूरतमंदों पर खर्च करें, क्योंकि ये वो चीज़ है जिसे आप अपने साथ लेकर नहीं जा सकते, और अगर लेकर जाते भी हैं तो आपके किसी काम नहीं आएगी। न जाने वो क्या बिच्छू बन जाएगी, क्या ना जाने क्या जहरीला डंक मार दिया करेगी। ये दौलत आपके किसी भी काम नहीं आएगी। इसलिए मेरी आपसे यही इल्तिजा होगी कि हर चीज़ में मयाना रवि अख्तियार करें। तो दोस्तों, अब हमारा ये सिलसिला चलता रहेगा, बस एक रिक्वेस्ट के साथ कि मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, मेरे चैनल को आगे बढ़ाएं, ताकि हम इसी तरह एक दूसरे से बातचीत करते रहें। और एक बार फिर 2026 की आपको बहुत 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 मुबारक हो।